वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ दौरा आज़रबाईजान मुकम्मल करके उज़्बेकिस्तान पहुंच गए। शहबाज शरीफ का ताशकंद में यादगार आज़ादी का दौरा, फूलों की चादर चढ़ाई गई। उज़्बेकिस्तान के अजीम तारीखी शख्सियत को खराज अकीदत। उज़्बेकिस्तान की तामीर और तरक्की, गयूर और मेहनती उज़्बेक अवाम के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया गया। वज़ीर-ए-आज़म उज़्बेक सदर से 2 तरफ़ा मुलाकात भी करेंगे। उज़्बेकिस्तान और पाकिस्तान के माबैन तिजारत और सरमायाकारी पर बातचीत की जाएगी। 2 तरफ़ा ताउन की मुफाहमती याददाश्तों और मुआहदों पर दस्तखत किए जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का अज़रबैजान में आसान खिदमत मरकज़ का दौरा, मुख्तलिफ शोबों का जायज़ा लिया। वज़ीर-ए-आज़म के अवामी खिदमत की फराहमी के जदीद मॉडल की तारीफ। कहा, इस्लामाबाद में खिदमत मरकज़ के तर्ज का पायलट प्रोजेक्ट शुरू करना चाहते हैं। अज़रबैजान से मुआहदा करके तजर्बात से फ़ायदा उठाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म की आसान खिदमत टीम को पाकिस्तान का दौरा करने की भी दावत। बानी पीटीआई ने मुझे चीफ जस्टिस को खत लिखने का कहा। बतौर साबिक वज़ीर-ए-आज़म बानी को उनके हुकूक नहीं मिल रहे और ना ही एहलिया से मुलाकात करवाई जा रही है। सलमान अकरम राजा की रावलपिंडी में अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं कि बानी पीटीआई को हालिया दौरा सिंध के बारे में ब्रीफिंग दी गई। सिंध में पानी के मसले की वजह से लोग सरापा एहतजाज है, उनके हुकूक के लिए लड़ा जाएगा। सिंध में वडेरों का राज बहुत हो गया है। वफाकी और पंजाब हुकूमत ने मुल्क को तबाह करके रख दिया है। तमाम मसाइल का वाहिद हल फ्रेश इलेक्शन है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब के सरगोदा में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, बुशरा बीबी को बानी पीटीआई से मिलने नहीं दिया जा रहा। हमारे केसेस में ताखीर की वजह मुल्क में आइन की बालादस्ती ना होना है। बलोचिस्तान में आग लगी हुई है, हुकूमत होश के नाखुन ले। बानी पीटीआई चैंपियंस ट्रॉफी में कौमी क्रिकेट की नाकिस कारकर्दगी पर फट पड़े। बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद अलीमा खान की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि बानी पीटीआई को आज सबसे ज्यादा गुस्सा क्रिकेट पर था। बानी ने पाकिस्तान का मैच देखा, मैच हारने की वजह से बानी ने सारा गुस्सा आज क्रिकेट पर उतार दिया। बानी पीटीआई ने कहा कि जब सिफारिशी लोग को बिठाया जाएगा तो क्रिकेट तबाह हो जाएगी। अब इतने ओहदे किसी के पास नहीं जितने मोहसिन नकवी के पास है। मोहसिन नकवी को जिस ओहदे पर लगाया जाता है वो उसका बेड़ा गर्क कर देता है। बानी पीटीआई की 6 और बुशरा बीबी की 1 मुकदमे में जमानत में तोसी। जुडिशल कॉम्प्लेक्स इस्लामाबाद में बानी पीटीआई और बुशरा बीबी दरखास्त जमानत पर समाअत। एडवोकेट खालिद यूसुफ चौधरी अदालत में पेश। कहा, बानी पीटीआई की वीडियो हाजिरी नहीं कराई गई। अदालत ने सवाल किया, वीडियो हाजिरी के हवाले से जेल हुकाम अभी तक जवाब नहीं आया। अदालती अमले ने जवाब दिया कि जेल हुकाम की जानिब से लेटर नहीं आया। समाअत 15 अप्रैल तक मुलतवी। 9 मई जुडिशल कॉम्प्लेक्स मियांवाली हमला केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं पर फर्द जुर्मात कर दी गई। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में उमर अयूब, अहमद खान बुच्चर और दीगर पर फर्द जुर्मात कर दी गई। मुल्जिमान का सेहत जुर्म से इनकार। केस की समाअत 28 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई। अदालत ने आइंदा पेशी पर गवाहान को तलब कर लिया है। थाना सिटी मियांवाली में 9 मई को 57 नामजद और 1 नामालूम मुल्जिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया था। ऑडियो लीक केस में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी बरकरार। अली अमीन गंडापुर आज भी अदालत में पेश न हुए। अदालत ने केस की समाअत मुलतवी कर दी। आइंदा समाअत 6 मार्च को होगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के खिलाफ थाना गोरडा में मुकदमा दर्ज है। सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ इंटरकोर्ट अपील पर समाअत कल तक मुलतवी कर दी गई। वकील फैसल सिद्दीकी कल दलाइल देंगे। एडवोकेट उजैर भंडारी ने दलाइल देते हुए कहा कि आज भी बानी पीटीआई का जेल ट्रायल हो रहा है। फेयर ट्रायल तो दूर की बात, बल्कि जेल ट्रायल में कागज का टुकड़ा भी ले जाने नहीं दिया जाता। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने सवाल उठाया कि कागज का टुकड़ा नहीं ले जाने दिया जाता तो खत कहां से आ जाते हैं। जस्टिस मुसरत हलाली बोले कि आजकल तो खतूत का तनाज़ा भी चल रहा है। महाजर कौमी मूवमेंट के चेयरमैन आफाक अहमद सेंट्रल जेल से रिहा। आफाक अहमद को 3 मुकदमात में जमानत पर रिहाई मिली। कारकुनों की बड़ी तादाद ने इस्तकबाल किया। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज गरबी ने आफाक अहमद का रिलीज ऑर्डर जारी किया था। अदालत ने सरजानी टाउन में दर्ज मुकदमे में 1 लाख रुपए जमानती मचलकों के एवज जमानत मंजूर की।
क्लाइमेट फाइनेंसिंग पर IMF की तकनीकी टीम और पाकिस्तानी हुकाम के दरमियान मुज़ाकरात। तकनीकी वफ़द को डिजास्टर रिस्क स्ट्रेटजी, फिजाई और आबी आलूदगी की रोकथाम पर ब्रीफिंग दी गई। हुकाम की IMF को नए मंसूबों में माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए फंड्स रखने की यकीन दहानी, ग्रीन बजटिंग की टैगिंग, ट्रेडिंग और मॉनिटरिंग के खिलाफ पहलुओं पर तबादला ख्याल किया गया। वफ़द मुज़ाकरात के बाद मौसमियाती तब्दीली से निपटने के लिए इक़दामात पर रिपोर्ट मुरतब करेगा। कोई मुल्क निजी शोबे को कर्ज दिए बगैर तरक्की नहीं कर सकता। पाकिस्तान में बैंक डिपॉजिट निजी शोबे के कर्जे खित्ते के दीगर मुल्कों से कम हैं। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद का पाकिस्तान की पहली बैंकिंग समिट कॉन्फ्रेंस की तकरीब से खिताब। कहा, बैंक 74% कर्जा बड़े कारोबार को देता है, जो कि छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबारी इदारों के लिए मौके कम कर देता है। आने वाले दिनों में हुकूमत को कर्जों की जरूरत कम पड़ेगी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से रूस की सफीर की मुलाकात। बाहिमी दिलचस्पी के उमूर और दो तरफा ताल्लुकात पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। दोनों ममालिक का इंसदादी दहशतगर्दी डायलॉग को फाल करने और वफूद के ज़्यादा से ज़्यादा तबादलों पर इत्तेफाक किया गया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि दहशतगर्दी एक बैनुल अक़वामी चैलेंज है। कसीर जहती मुश्तरका इक़दामात से ही इन नासूर पर काबू पाया जा सकता है। रूसी सफीर की मॉस्को में इंसदाद मंशियात तरबती प्रोग्राम्स में पाकिस्तानी अफसरान को शिरकत की दावत। पाकिस्तान का भारत को मुंह तोड़ जवाब। ऑपरेशन सॉफ्ट रिटार्ड के 6 साल मुकम्मल। ISPR ने नगमा दुश्मन सुन रिलीज कर दिया। नगमे में वतन के जांबाज सपूतों की जानिब से मुल्क के दिफा के लिए अहदो पैमान का इजहार। पाक फजाइया ने सरहदी हुदूद के खिलाफ वर्जी को नाकाम बनाते हुए 2 भारतीय लड़ाका तैयारे मार गिराए। भारतीय पायलट अभिनंदन को भी गिरफ्तार किया। ISPR ने कहा कि मुल्क की खुद मुख्तारी के खिलाफ किसी भी जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। आलमी बैंक और यूरोपीय सरमायाकारी बैंक के वफूद का कराची वाटर एंड सेवरेज कॉरपोरेशन का दौरा। MD वाटर कॉरपोरेशन इंजीनियर असदुल्ला खान से मुलाकात। कराची के बानी के बुनियादी ढांचे में मुमकिन सरमायाकारी पर तबादला ख्याल किया गया। वफ़द का आलमी और एशियाई बैंक के साथ मिलकर मंसूबों में दिलचस्पी का इजहार। वाटर कॉरपोरेशन को माली ताउन की यकीन दहानी करवा दी गई। पंजाब हुकूमत का सूबे में फौजदारी कवानीन तब्दील करने का फैसला। फौजदारी कवानीन तब्दील करने के लिए कानूनी इस्लाहाती कमेटी तश्कील। तर्जुमान सूबाई महकमा दाखिला के मुताबिक कमेटी के सरबराही DIG कामरान आदिल करेंगे। कमेटी कवानीन को जदीद और मौसर बनाने के लिए 3 माह में सिफारिशात पेश करेगी। जराइम की रोकथाम, कानून के मौसर निफाज और अमन आमा की बहाली से मुताल्लिक कानूनी इस्लाहात लाई जाएंगी। वज़ीर-ए-आला पंजाब ने सूबे में जल्द बोन मैरो ट्रांसप्लांट कार्ड का इजरा करने का ऐलान कर दिया है। मरियम नवाज की काविश मासूम चेहरों पर मुस्कुराहट ले आई। लाहौर के चिल्ड्रन अस्पताल में बोन मैरो और ट्रांसप्लांट के 150 कामयाब ऑपरेशन। वज़ीर-ए-आला पंजाब ने कहा कि हर बच्चा मेरे लिए अपने बच्चों से भी बढ़कर है। ट्रांसप्लांटेशन कार्ड के बाद मरीज बच्चों के वालिदैन इखराजात से बेनियाज हो जाएंगे। बच्चों की सेहत पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। तमाम वसाइल मुहैया किए जाएंगे। सिंध हाई कोर्ट में सानिया बल्दिया फैक्ट्री मुलजमान हवालगी केस की समाअत। मफरूर मुलजिम हम्माद सिद्दीकी की हवालगी के लिए इंटरपोल से रुजू करने का हुक्म। नामजद मुलजिम हम्माद सिद्दीकी और दीगर मुलजमान की पाकिस्तान हवालगी के केस में महकमा दाखिला और खारजा ने रिपोर्ट जमा कराई। मफरूर मुलजिम खुरम निसार से मुतालिक महकमा दाखिला के फोकल पर्सन तलब। अदालत में समाअत 22 अप्रैल तक मुलतवी। मुस्तफा कत्ल केस की तफ्तीश में गिरफ्तार अधिकार साजिद हसन के बेटे साहिर हसन के मजीद रिमांड की सदा मुस्तरद कर दी गई। अदालत ने मुलजिम को जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। साहिर हसन के खिलाफ मंशियात बरामदगी केस की समाअत हुई। पुलिस ने मौक़िफ़ अपनाया कि मुलजिम से तफ्तीश मुकम्मल नहीं हुई है। जिस्मानी रिमांड में मजीद 5 रोज़ की तौसीह दी जाए। वकील सफाई ने जिस्मानी रिमांड की मुखालफत की। अदालत ने आइंदा समाअत पर तफ्तीशी अफसर से मुकदमे का चालान तलब कर लिया है। सोशल मीडिया पर जाली खबरों की रोकथाम के लिए एक्शन। सिंध हुकूमत और कारोबारी तंजीमों का फैक्ट चेकिंग निज़ाम मजबूत करने पर इत्तेफाक। सीनियर वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन की ज़ेर सदारत इजलास। कारोबारी बरादरी को दरपेश मीडिया से मुतालिक मसाइल पर तबादला ख्याल।
شرجیلی نام میمن نے کہا کہ جعلی خبروں کا پھیلاؤ کاروبار اور معیشت پر سنگین اثرات ڈال سکتا ہے۔ غلط معلومات کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے کاروباری برادری اور محکمہ اطلاعات میں روابط کو مزید مستحکم کرنا ہوگا۔ ناروال اسپورٹ سٹی کی رونقیں بحال ہو رہی ہیں، نوجوانوں کو تعلیم اور تفریح کی تمام سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا تقریب سے خطاب، کہا کہ نوجوانوں نے مشکلات کو مواقع میں بدلنا ہے، ہمارے نوجوانوں میں بے پناہ صلاحیتیں موجود ہیں۔ ارشد ندیم کی کامیابی نوجوانوں کے لیے مثال بن چکی ہے، ہمارا نظریہ نوجوانوں کو گالم گلوچ سکھانا نہیں ہے، ترقی کے لیے مواقع فراہم کرنا ہے۔ صوبے میں قائم پی ٹی آئی حکومت میں سب کچھ برائے فروخت ہے۔ خیبر پختونخوا میں ٹرانسفارمر پوسٹنگ فار سیل ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی صوبائی حکومت پر ایک بار پھر کڑی تنقید، کہا کلاس 4 سے لے کر تمام نوکریوں کی بولیاں لگی جاتی ہیں۔ کے پی حکومت نے 20,000 ملازمین فارغ کیے تاکہ ان پوسٹوں کی بولیاں لگائی جائیں۔ یونیورسٹیوں میں وائس چانسلرز کی نشستوں کی بولیاں لگائی جائیں گی۔ گورنر کی ترجیحات صرف اپنے حقائق کو خوش کرنا ہے، صوبے کے مسائل سے انہیں کوئی سروکار نہیں۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر ڈاکٹر سیف کا گورنر کے خط پر رد عمل سامنے آ گیا۔ کہتے ہیں کہ گورنر ایک خط وفاق کو صوبے کے حقوق پر بھی لکھ لے، صوبے کے بقایا جات کی ادائیگی، سوتیلی ماں جیسے سلوک کے خاتمے اور NFC ایوارڈ میں پورا حصہ دینے کی استدعا کریں۔ گورنر ہاؤس کا کردار محض ایک ڈاک خانے جیسا ہے جہاں ایک مسترد شدہ ڈاکیا بٹھایا گیا ہے۔ شہر قائد کے بجلی صارفین کے لیے خوشخبری، بجلی 4 روپے 95 پیسے فی یونٹ سستی ہونے کا امکان۔ فیول پرائز ایڈجسٹمنٹ کے مد میں کے الیکٹرک کی نیپرا میں درخواست دائر، نیپرا اتھارٹی کے الیکٹرک درخواست پر کل سماعت کرے گی۔ منظوری کی صورت میں صارفین کو 4 ارب 94 کروڑ روپے کا ریلیف ملے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی ایک روزہ دورے پر سکھر آمد، وزیر اعلیٰ نے تھانہ B سیکشن سکھر کا افتتاح کر دیا۔ وزیر داخلہ سندھ اور IG پولیس کی بریفنگ، وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی کمیونٹی پولیسنگ کو فروغ دینے کی ہدایت، کہا کہ پولیس اور عوام کے درمیان اعتماد بحال کرنا ضروری ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے تھانے میں شکایات کا اندراج کمپیوٹرائزڈ کرنے کی بھی ہدایت جاری کر دی ہے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے عباسی شہید اسپتال میں ہیموفیلیا ٹریٹمنٹ سینٹر کا افتتاح کر دیا۔ مرتضی وہاب کا وارڈ کا دورہ، مریضوں سے ملاقات کی۔ مرتضی وہاب نے گفتگو میں کہا کہ شہر قائد کے باسیوں کو صحت کی سہولیات فراہم کرنا ہماری ذمہ داری ہے، چاہتے ہیں عباسی شہید اسپتال جو بھی آئے یہاں سے مطمئن ہو کر واپس جائے۔ سرکاری سطح پر عباسی شہید اسپتال میں تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے پہلی بار علاج کی سہولت مہیا کی گئی۔ عباسی شہید اسپتال کی لفٹ کو حادثہ پیش آ گیا، میئر کراچی مرتضی وہاب اور ڈپٹی میئر سلمان عبداللہ مراد بال بچ گئے۔ لفٹ 4تھی منزل سے زوردار دھماکے کے ساتھ نیچے گری، پہلی منزل پر آ کر پھنس گئی۔ لفٹ میں زیادہ افراد کے سوار ہونے کی وجہ سے یہ حادثے کا شکار ہوئی۔ میئر کراچی عباسی شہید اسپتال کے ہیموفیلیا سوسائٹی ٹریٹمنٹ سینٹر کے افتتاح کے لیے اسپتال پہنچے تھے۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کی رمضان المبارک کے پیش نظر بڑی تبدیلی، سندھ میں میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات کی تاریخوں کو آگے بڑھا دیا گیا۔ اسٹیئرنگ کمیٹی کی سب کمیٹی کے اجلاس میں فیصلہ، کراچی سمیت سندھ بھر میں سالانہ امتحانات اب عید کے بعد ہوں گے۔ 9ویں اور 10ویں جماعت کے سالانہ امتحانات 7 اپریل سے 25 اپریل تک منعقد ہوں گے۔ رمضان کے بعد ملکی احتجاجی تحریک کا آغاز کیا جائے گا، بڑی شاہراہوں پر دھرنے، گورننس، وزرائے اعلیٰ ہاؤسز کے گھیراؤ کیے جائیں گے۔ جماعت اسلامی نے لانگ مارچ کا اعلان کر دیا۔ حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کہ ہر طبقہ بجلی کی قیمتوں میں کمی، IPPs کے خلاف پرامن مزاحمتی جدوجہد کا حصہ ہوں گے۔ حکومت کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا جائے گا، ملک کا نظام بوسیدہ ہو چکا ہے۔ کراچی میں ٹریفک حادثات نہ تھک سکے، ملیر میں ریڈ بس کے ڈرائیور کو دوسری ریڈ بس نے ہی کچل کر ہلاک کر دیا۔ رواں سال ٹریفک حادثات میں جاں بحق افراد کی تعداد 134 ہو گئی۔
اہل خانہ کے مطابق عبدالرزاق ڈیوٹی پر جانے کے لیے ایک مقامی بس میں سوار تھے۔ بس سے اتر کر سڑک پار کر رہے تھے تو تیز رفتار ریڈ بس نے ٹکر ماری۔ پولیس نے ریڈ بس کے ڈرائیور کو حراست میں لے لیا ہے۔ افغان مہاجرین کو واپس افغانستان بھجوانے کے منصوبے کے دوسرے مرحلے کا آغاز ہو گیا۔ افغان شہریوں کی اسلام آباد راولپنڈی سے منتقلی کے لیے 31 مارچ کی ڈیڈ لائن۔ قانونی طور پر مقیم افغان شہریوں کو بھی اسلام آباد راولپنڈی سے نکالنے کی تیاریاں مکمل کر لی گئیں۔ پاکستان میں تقریباً 8 لاکھ افراد ACC کارڈ پر ہیں، جبکہ وزارت داخلہ نے وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس کے فیصلوں پر عمل درآمد شروع کر دیا ہے۔ محمد یونس کی قیادت میں عبوری حکومت کے اقتدار سنبھالنے کے بعد پاکستان اور بنگلہ دیش کے سفارتی تعلقات میں بہتری۔ بنگلہ دیش کی پاکستان کے ساتھ براہ راست تجارت کا آغاز۔ 1971 میں آزادی کے بعد پہلی بار پاکستان کے ساتھ تجارتی روابط شروع۔ 50,000 ٹن چاول کی پہلی کھیپ پورٹ قاسم سے بنگلہ دیش روانہ۔ اسرائیل نے ماہ رمضان میں فلسطینیوں کی مسجد اقصی میں داخلے پر نئی پابندیوں کا اعلان کر دیا ہے۔ ماہ رمضان میں اسرائیلی جیلوں سے رہا ہونے والے فلسطینیوں کو مسجد اقصی میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ مسجد اقصی آنے سے قبل اسرائیلی حکام کو درخواست دینی پڑے گی، جبکہ رمضان میں نماز جمعے کے لیے صرف 10,000 افراد کو مسجد کے احاطے میں داخلے کی اجازت دی جائے گی۔ عرب میڈیا کی رپورٹس۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں یوکرین سے متعلق امریکی قرارداد منظور۔ روس کی سلامتی کونسل میں قرارداد میں ترمیم کرنے کی کوشش ناکام۔ 10 ممالک نے قرارداد کے حق میں ووٹ دیا۔ روس، چین اور امریکہ سمیت 10 ممالک کی قرارداد کی حمایت۔ فرانس اور برطانیہ سمیت 5 ممالک غیر حاضر رہے۔ قرارداد کی مخالفت میں کسی ایک نے ووٹ نہیں دیا۔ قرارداد میں روسی فیڈریشن اور یوکرین کے درمیان تنازع کے دوران اموات پر افسوس کا اظہار۔ یوکرین روس تنازع ختم کرنے سے متعلق سلامتی کونسل میں منظور قرارداد کی حمایت میں ووٹ دینے والوں میں پاکستان بھی شامل۔ پاکستانی سفیر عاصم افتخار نے اجلاس سے خطاب میں کہا کہ پاکستان نے قرارداد کی حمایت اس لیے کی ہے کیونکہ امن مشترکہ مقصد ہے۔ امن اجتماعی سب کی شمولیت اور جامع سوچ کے ساتھ ہی حاصل کیا جا سکتا ہے۔ پاکستان دھمکی یا طاقت سے کسی علاقے کو ہتھیانے کا مخالف ہے۔ یوکرین جنگ کے خاتمے سے متعلق مذاکرات اچھی طرح آگے بڑھ رہے ہیں۔ یوکرین جنگ چند ہفتوں میں ختم ہو سکتی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یوکرین جنگ کے خاتمے کا امکان ظاہر کر دیا۔ کہتے ہیں کہ یوکرین میں امن کے لیے یورپی افواج بھیجنے میں بظاہر کوئی مسئلہ نہیں۔ یوکرینی صدر سے رواں یا آئندہ ہفتے ملاقات کروں گا۔ یوکرین کو اپنا علاقہ چھوڑنا چاہیے یا نہیں، اس متعلق دیکھیں گے۔ روسی صدر پیوٹن یورپی امن دستوں کو قبول کریں گے۔ راولپنڈی میں وقفے سے ہلکی بارش کا سلسلہ جاری۔ ICC چیمپئنز ٹرافی میں آسٹریلیا اور جنوبی افریقہ کے درمیان میچ بارش کی نظر ہو گیا۔ دونوں ٹیموں کو ایک پوائنٹ مل گیا۔ آسٹریلیا اور جنوبی افریقہ کے درمیان ٹاس بھی نہ ہو سکا۔ بارش کی وجہ سے پچ کو کور سے ڈھانپ دیا گیا، جبکہ گروپ بی میں آسٹریلیا اور ساؤتھ افریقہ 3 پوائنٹ کے ساتھ پہلے اور دوسرے نمبر پر موجود ہیں۔ مغربی ہواؤں کا سسٹم بلوچستان میں داخل۔ کوئٹہ سمیت صوبے کے بیشتر علاقوں میں موسلا دھار بارش۔ چمن سمیت گرد و نواح میں بھی بادل کھل کر برسے۔ بالائی علاقوں میں کہیں ژالہ باری تو کہیں برف باری سے سردی بڑھ گئی۔ پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بھی بادل برس پڑے۔ لاہور، ملتان، چیچا وطنی سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارشیں برسانے والا سسٹم 2 مارچ تک برقرار رہنے کی توقع۔ پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارشیں، موسم کی خرابی اور انتظامی مسائل کے باعث فلائٹ شیڈول متاثر ہو گیا۔ اندرونی اور بیرون ملک آنے اور جانے والی 6 پروازیں منسوخ کر دی گئیں، جبکہ 23 تاخیر کا شکار ہو گئیں۔ گلگت بلتستان، اسلام آباد کی 4 پروازیں منسوخ۔ اسلام آباد ایئرپورٹ سے 11 ملکی اور غیر ملکی پروازیں تاخیر کا شکار ہو گئیں۔ کراچی ایئرپورٹ سے 6 جبکہ لاہور سے 4 پروازوں کی آمد میں روانگی میں تاخیر ہوئی ہے۔
اور لالی ووڈ کے معروف اداکار حبیب کو مداحوں سے بچھڑے 9 برس بیت گئے۔ حبیب نے اداکاری، فلم سازی اور ہدایت کاری میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ متعدد پنجابی فلموں میں بھی شاندار کردار نبھائے۔ انہیں فنی خدمات کے اعتراف میں پرائڈ آف پرفارمنس اور نگار ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ اداکار حبیب مختصر علالت کے بعد 25 فروری 2016 کو لاہور میں انتقال کر گئے تھے۔ اداکار حبیب کی شاندار اداکاری اور بے مثال خدمات آج بھی پاکستانی فلم انڈسٹری کے لیے ایک قیمتی سرمایہ ہے۔